मित्रों, चाइना का इलाका जंगनान, जिसको इंडिया अरुणाचल प्रदेश कहता है, इसके अंदर इंडिया की जानिब से बहुत सारे बिजली के मंसूबे लगाए जा रहे हैं और इस हवाले से इंडिया $1 बिलियन इन्वेस्ट करने जा रहा है इन बिजली के मंसूबों के अंदर। लेकिन चाइना ने इस पे एतराज़ किया है और चाइना ने कहा है कि भाई ये हमारी ज़मीन है और हमारी ज़मीन पे आपको कोई राइट नहीं है कि आप इस तरह से बिजली के मंसूबे लगाएं। तिब्बतन रिव्यू ने रिपोर्ट किया है कि चाइना ऑब्जेक्ट्स टू इंडियाज अरुणाचल प्रदेश डैम प्रोजेक्ट्स विद साउथ तिब्बत क्लेम, और वो कहते हैं कि द प्रीवियस राइटर्स रिपोर्ट सेड July 9 that India plans to spend $1 billion to expedite the construction of 12 hydro power stations in the northeastern Himalayan state। और फिर उसके बाद वो कहते हैं कि 1914 में कोई कन्वेंशन हुआ था तो उसके तहत इंडिया कहता है कि ये हमारा इलाका है, लेकिन चाइनीज उस कन्वेंशन को नहीं मानते। नाउ इस पे अमेरिकन्स ने एक तरह की याद दहानी कराई है मोदी साहब को कि आप ये जो पिछले दिनों गए हैं वहां पर रशिया के पास, ये दूसरी मर्तबा उन्होंने कहा है, मतलब 3-4 दिनों के अंदर दूसरी मर्तबा अमेरिकन्स ने ये बात की है। इससे साफ तौर पर जाहिर हो रहा है कि अमेरिकन्स ने बहुत माइंड किया है मोदी की इस विजिट के ऊपर, उन्होंने बहुत माइंड किया है और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने कन्वे किया है मोदी सरकार को कि हम डिस्टर्ब्ड हैं बड़ा आपकी इन हरकतों की वजह से। वाशिंगटन पोस्ट कहता है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन डिस्टर्ब्ड बाय मोदी प्यूरन विजिट ड्यूरिंग नेटो समिट, यानी उधर नेटो की समिट चल रही है और यहाँ रंग में भंग डालने के लिए मोदी बैठा हुआ है मॉस्को के अंदर। तो इस पे बड़ा नेटो वाले सारे वेस्टर्न जो मुल्क हैं वो बड़ा चिंतित हुए हैं और उन्होंने इसको माइंड किया है कि ये क्या हो रहा है। मतलब वैसे कहते रहते हैं कि हम आपके साथ हैं, लेकिन हरकतें इनकी बता रही हैं कि ये हमारे साथ नहीं है। कहते हैं द यूनाइटेड स्टेट्स इज ट्राइंग टू बिल्ड अ ग्रोइंग अलायंस विद इंडिया टू काउंटर चाइना बट एन इंडिपेंडेंट स्ट्रीक कॉम्प्लिकेट्स रिलेशंस। नाउ जैक सुलेवान साहब जो कि पिछले दिनों इंडिया के एनएसए अजीत डोवाल के साथ भी मिले, जैक सुलेवान अमेरिकन एनएसए हैं, उन्होंने बड़े पते की बात की है। उन्होंने इंडिया को वही याद करवाया है जो कि यहाँ ब्रॉडर व्यू के अंदर हम कई मरतबा पहले बात कर चुके हैं। यहाँ पर ब्रॉडर व्यू के अंदर हम ये बात करते रहते हैं कि जब भी इंडिया और चाइना की लड़ाई होगी, जिस तरफ मोदी धकेलता जा रहा है इंडिया को, तो रशिया के ना वेपन्स मिलेंगे इंडिया को, ना ही रशिया की किसी किस्म की कोई और भी असिस्टेंस मिलेगी। ये कई मरतबा यहाँ पर मैं कह चुका हूँ। एग्जैक्टली यही बात जैक सुलेवान निकल की है। उसने कहा है कि इट्स अ बैड आइडिया टू रिलाई ऑन मॉस्को, क्योंकि वो जूनियर पार्टनर बन चुके हैं चाइना की। ये जैक सुलेवान कह रहा है। टाइम्स ऑफ इंडिया रिपोर्ट कर रहा है कि बैड ऑन रशिया एज अ रिलायबल पार्टनर इज नॉट अ गुड बैड। यूएस वार्न्स इंडिया, मतलब उनको एक आने वाले खतरे से आगाह किया है कि देखो तुम्हारी हरकतें सीधी नहीं है, प्यूटन तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा। और जैक सुलेवान को कोट करते हुए वो कहते हैं कि रशिया इज बिकमिंग क्लोजर टू चाइना, इनफैक्ट इट्स बिकमिंग the junior partner to China, and in that way they would side with China over India any day of the week. And Prime Minister Modi of course has profound concerns about the potential for Chinese aggression against India which we have seen over recent years। तो उनको वही चीज याद दिलाई है कि देखें यहाँ पर आपका शो डाउन जब भी होगा हिमालयास के अंदर तो भूल जाइए कि किसी किस्म की आपको हेल्प मिलेगी रशिया की तरफ से। अच्छा, मीनवाइल सिर्फ ये नहीं हुआ ना, ये जो नेटो की समिट चल रही थी तो उस दौरान मोदी साहब फुदक के वहां रशिया चले गए। सिर्फ ये नहीं हुआ, एक और भी बहुत बड़ी चीज हुई है। इंडिया की जानिब से एक और बहुत बड़ी हरकत की गई है, उसको भी अमेरिकन अच्छी नजर से नहीं देख रहे। अच्छा, वैसे ये नेटो के हवाले से नहीं गए थे, नेटो को मैसेज देने नहीं गए थे, ये तो इत्तफाकिया हो गया है, कोइंसिडेंस था मोदी का वहां जाना और उसी वक्त कोई बड़ा नेटो का समिट वहां पर होना, ये कोइंसिडेंस था। क्योंकि देखिए ना, इन्होंने तो बैलेंसिंग एक्ट करना था ना, ये एससीओ के इजलास में नहीं गए। आपको याद होगा कि मोदी के दौराए रशिया से पहले एक एससीओ का इजलास हुआ था, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, और इसके अंदर मोदी नहीं गया। मोदी ने कहा कि यहाँ पे तो शहबाज शरीफ बैठा हुआ है, यहाँ पर तो शी जिनपिंग बैठा हुआ है, मैं तो नहीं जाऊंगा यहाँ पे। तो उसको बैलेंस करने के लिए फिर मोदी खुद चला गया वहां पर रशिया। इसका मकसद हरगिज ये नहीं था कि वेस्ट वालों को बताया कि देखो तुम्हारी नेटो समिट के साथ साथ मैं यहाँ पर अपना प्रोग्राम कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो ये मैसेज जो है ना इनके लिए था ही नहीं असल में, नेटो वालों के लिए। लेकिन एक और चीज हुई है जिस पे बात करना जरूरी है। यूनाइटेड नेशंस के अंदर जनरल असेंबली में एक रिजोल्यूशन पास की गई और उस रिजोल्यूशन के अंदर कहा गया कि रशिया इमीडिएटली अपना जो एग्रेशन है यूक्रेन के ऊपर वो बंद करे, इमीडिएटली बंद करे।
نہ اس کی حمایت میں ظاہر سی بات ہے امریکنس نے ووٹ دیا، اور اس کے علاوہ یورپ کے بہت سارے اور بھی ملکوں نے ووٹ دیا، لیکن بہت سارے ملکوں نے ووٹ نہیں بھی دیا، اس کے اگینسٹ میں ووٹ دیا۔ البتہ 6-7 ملک ایسے ہیں جو کہ ایبسنٹ رہے، مطلب ویسے تو 60 ملک ہیں جو کہ ایبسنٹ رہے، لیکن میں بات کر رہا ہوں اپنے ریجن کی، ساؤتھ ایشیا کی۔ لگ بھگ سارا ساؤتھ ایشیا ایبسنٹ رہا، انہوں نے رشیا کے اگینسٹ ووٹ ہی نہیں دیا، ساؤتھ ایشیا نے نہیں دیا، انکلوڈنگ انڈیا۔ انڈیا نے اس ریزولوشن پہ ووٹ نہیں دیا، اس پہ بھی ان کو غصہ ہے، ویسٹ والوں کو غصہ ہے کہ یہ ہمارا پارٹنر ہے، لیکن ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنی جو ایگریشن ہے اپنا رشینز جو ہیں وہ بند کریں یوکرین کے اوپر، اس پہ بھی وہ ایبسنٹ ہو رہے ہیں اور ووٹ نہیں دے رہے، اور اس کی فیور میں ووٹ نہیں دے رہے۔ بزنس ٹوڈے نے رپورٹ کیا ہوا ہے کہ انڈیا ایبسٹینز آن UNGA ریزولوشن ڈیمانڈنگ امیڈیٹ سیزنگ آف رشیاز ایگریشن اگینسٹ یوکرین۔ اچھا، دوسرے کون سے ملک تھے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ دوسرے جو ملک ایبسنٹ رہے ہیں ان میں چائنا تو تھا ہی، بنگلہ دیش اور پاکستان بھی تھے۔ یہ 2 ملک بھی تھے انڈیا کے نیبرز، انہوں نے بھی ووٹ نہیں ڈالا رشیا کے اگینسٹ۔ بزنس ٹوڈے کہتا ہے کہ رشیا یوکرین وار 60 کنٹریز ایبسٹینڈ فرام دی ریزولوشن انکلوڈنگ انڈیا، بنگلہ دیش، بھوٹان، چائنا، ایجپٹ، نیپال، پاکستان، سعودی عربیہ، ساؤتھ افریقہ اینڈ سری لنکا۔ پورا کا پورا ساؤتھ ایشیا امریکہ کے ہاتھ سے چلا گیا ہے، ایسے ہی چلا گیا ہے جیسے افریقہ چلا گیا۔ افریقہ تو خیر ٹوٹل دھپڑدوس ہو گیا ہے نا، وہاں پہ تو گیم ہی الٹ گیا پورا کا پورا۔ یہاں پہ یہ ابھی بھی تھوڑا سا اپنا انفلوئنس یہاں پر استعمال کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں ساؤتھ ایشیا کے اندر، ابھی بھی تھوڑا بہت یوں سمجھے کہ امریکن سمجھتے ہیں کہ ان کا یہاں پر جگاڑ ہو جاتا ہے، وہ اپنے ایجنڈاز جو ہیں سمہاؤ امپلیمنٹ کروا دیتے ہیں، لیکن افریقہ تو گیا بالکل نا۔ البتہ جو بڑے معاملات ہیں، آپ دیکھیے یہ بڑا معاملہ تھا، ووٹنگ وہاں پر جو ہو رہی تھی تو یہ بڑا معاملہ تھا، اس میں ساؤتھ ایشیا نے ٹھینگا دکھا دیا ہے، ساؤتھ ایشیا نے ویسٹرن بلاک کو ٹھینگا دکھا دیا اور انہوں نے اس اینٹی رشیا ریزولوشن میں ووٹ نہیں ڈالا۔ یاد رکھیے گا یہ چائنا کا ریزولوشن نہیں تھا، یہ رشیا کا ریزولوشن تھا، لیکن اس کے باوجود بھی امریکنز جو ہیں اور ویسٹ والے وہ ساؤتھ ایشین کنٹریز کا سمرتھن حاصل کرنے میں ناکام رہے ہیں اس ریزولوشن کے حوالے سے۔ تو یہ بھی ایک چیز ہے جو کہ آپ کو دکھا رہی ہے کہ وہ جو پرانا گلوبل آرڈر تھا وہ شیٹر ہو چکا ہے۔ دنیا کے جس بھی حصے میں آپ دیکھیں تو فریکچر نظر آتے ہیں آپ کو، پرانے گلوبل آرڈر کے اندر کریکس نظر آتا ہے، ویزیبل کریکس، کہیں کہیں پر یہ دھپڑدوس ہو گیا ٹوٹل، جیسے سینٹرل ایشیا کے اندر ٹوٹل دھپڑدوس ہو گیا، وہاں پر امریکنس کی بہت ہی کوئی منیمم قسم کی پریزنس آپ کو نظر آتی ہے۔ افریقہ کے اندر یہ گر رہا ہے، آلموسٹ گر چکا ہے، وہاں پر کئی سیکشنز ایسے ہیں افریقہ کے اندر جہاں پر امریکنس آپ کو ڈھونڈے سے نہیں ملتے۔ البتہ کچھ ملک ایسے ضرور ہیں جہاں پر آج بھی امریکہ کا انفلوئنس ہے، لیکن اوور آل اگر آپ جنرلی افریقہ کو دیکھیں تو امریکن جو انفلوئنس ہے ویزیبلی ڈاؤن ہوا ہے۔ لیکن ساؤتھ ایشیا کے اندر بھی آپ دیکھیے ووٹنگ پیٹرن سے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ بڑے معاملات میں ساؤتھ ایشیا کی ہیلپ امریکنز جو ہیں حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو رہے۔ البتہ سب سے بڑا دکھ جو ان کو رہے گا وہ انڈیا کا رہے گا، کیونکہ انہوں نے سب سے زیادہ ریلائی ہی انڈیا پہ کیا ہوا ہے، سب سے زیادہ انہوں نے بھروسہ جو کیا ہے کہ ساؤتھ ایشیا میں سب سے زیادہ اگر کوئی ملک ہمارا ساتھ دے گا تو وہ انڈیا دے گا۔ پچھلے کئی سال سے لے کے خاص طور پر جب سے بائیڈن صاحب آئے ہیں تب سے تو ایک نئی جان ہمیں نظر آئی انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کے اندر۔ انڈیا اس کا روح رواں لیڈر رہا ساؤتھ ایشیا کے اندر اس اسٹریٹجی کا، لیکن وہ بھی ٹوٹلی فلاپ ہو گئی ہے، اور ویسٹرن جو پالیسی میکرز ہیں وہ انڈیا کا سمرتھن حاصل کرنے میں بالکل ناکام رہے ہیں۔